यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई थी, मगर बदकिस्मती से वो फौरन दुनिया से रुखसत हुआ। असद सदीकी ने हाल ही में फौचिया मैगजीन को इंटरव्यू दिया, जिसमें उन्होंने अपने कैरियर समेत जाती जिंदगी पर भी खुलकर बातें की और बताया कि कैसे उनकी शादी ज़ारा नूर अब्बास से हुई थी। असद सदीकी ने एक सवाल के जवाब में बताया कि शादी से कबल ही वो ज़ारा नूर को पसंद करने लगे थे और फिर वो अपने करीबी दोस्तों के हमरा अपना रिश्ता लेकर गए थे। उन्होंने इंकशाफ किया कि ज़ारा नूर अब्बास का हाथ मांगने उनके साथ अदाकार यासिर हुसैन, गुलकार आसिम अजहर और अदाकारा सज्जल अली गए थे। असद सदीकी ने बताया कि ज़ारा नूर अब्बास की खाला बुशरा अंसारी ने भी उनका साथ दिया और उन्होंने उस वक्त अमेरिका से अपनी भांजी के शौहर को फोन करके उनका रिश्ता असद सदीकी के साथ करने की सिफारिश की। अदाकार का कहना था कि बुशरा अंसारी की जानिब से सिफारिश किए जाने के बाद ही ज़ारा नूर अब्बास के वालिदैन रिश्ते के लिए रजामंद हुए थे। उन्होंने अहलिया की तारीफें करते हुए कहा कि वो उनके प्यार के जज्बे और दूसरों का ख्याल रखने से उनके मद्दाह हुए और उनसे शादी का इरादा किया। एक सवाल के जवाब में असद सदीकी ने वाजे किया कि पहले बच्चे की मुतवक्का पैदाइश के वक्त ज़ारा नूर अब्बास का हमल जाया नहीं हुआ था, बल्कि बाज पेचीदगियों की वजह से 6 माह के बच्चे की पैदाइश हुई थी। अदाकारा ने बताया कि उनके यहाँ पहले बेटे औरंगजेब की पैदाइश हुई थी, मगर वो जल्द ही इंतकाल कर गए थे और उन्होंने ज़ारा के साथ मिलकर बच्चे की तदफीन की थी। उन्होंने अहलिया की बहादुरी की तारीफें करते हुए कहा कि इसमें कोई दो राय नहीं कि बच्चे की पैदाइश के वक्त खातून न सिर्फ जिस्मानी खदोखाल की तब्दीलियों का सामना करती है, बल्कि वो जज्बाती तौर पर भी तब्दील होकर मुश्किलात बर्दाश्त करती है। असद सदीकी का कहना था कि खुदा ने ऐसे ही खातून का मर्द से आला दर्जा नहीं बनाया, वो नई जिंदगी को जन्म देने वाली होती है, इसलिए उनकी अहमियत और दर्जा ज्यादा है। असद सदीकी और ज़ारा नूर अब्बास ने दिसंबर 2017 में शादी की थी। जोड़े के यहाँ पहले बच्चे की मुतवक्का पैदाइश की खबरें सितंबर 2021 में आई थीं। बाद अज़ां सोशल मीडिया पर ऐसी खबरें भी गर्दिश करती रहीं कि बाज पेचीदगियों की वजह से ज़ारा नूर अब्बास का हमल जाया हो गया, मगर अब असद सदीकी ने वाजे किया है कि उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश हुई थी, मगर वो जल्द इंतकाल कर गए थे। असद सदीकी से ज़ारा नूर अब्बास की दूसरी शादी है। उन्होंने पहली शादी 2014 में कम उम्री में बैरून मुल्क रिहाइश पजीर शख्स से की थी, मगर 2017 के आगाज में ही उनकी तलाक हो गई थी। पहली शादी की नाकामी पर ज़ारा नूर अब्बास माजी में खुलकर बात कर चुकी हैं और बता चुकी हैं कि शौहर की जानिब से अदाकारी की इजाजत ना दिए जाने की वजह से ही उनके दरमियान इख्तलाफात पैदा हुए और उनकी तलाक हुई। ज़ारा नूर अब्बास माजी में बता चुकी हैं कि उनकी तलाक पर लोगों ने बातें की कि अदाकाराएं और अदाकारों की बेटियां तलाक ही लेती हैं। पंजाब हुकूमत ने मरी को जिले का दर्जा देने का ऐलान किया था। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू एफबीआर ने गुलकारा आयमा बेग के तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए। जराये का बताना है कि गुलकारा इनकम टैक्स की मद में एफबीआर की 8.5 करोड़ की नादहिंदा हैं। ताहम एफबीआर को आयमा बेग के बैंक अकाउंट से रिकवरी न हो सकी। रोजनामा जंग के जराये के मुताबिक आयमा बेग ने अपने बैंक अकाउंट से 2.5 करोड़ रुपए से जायद रकम निकलवा कर अकाउंट्स खाली कर दिए हैं। जराये का मजीद बताना है कि एफबीआर ने आयमा बेग की गाड़ियां जब्त करने के लिए कार्रवाई शुरू कर रखी है। ख्याल रहे कि कुछ रोज कबल एफबीआर ने इनकम टैक्स अदा न करने पर आयमा बेग को नोटिस जारी किया था। एफबीआर के मुताबिक आयमा ने 2018, 2019 और 2020 का इनकम टैक्स जमा नहीं करवाया। वाज़ेह रहे कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू एफबीआर ने इनकम टैक्स अदा न करने पर गुलकारा आयमा बेग को नोटिस जारी कर दिया। एफबीआर ने इनकम टैक्स अदा न करने पर गुलकारा
آئمہ بیگ کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ ایف بی آر کے مطابق آئمہ نے 2018، 2019 اور 2020 کا انکم ٹیکس جمع نہیں کروایا۔ ایف بی آر کے مطابق گلوکارہ 8.5 کروڑ روپے سے زائد کی نا دہندہ ہیں۔ ایف بی آر کا کہنا ہے کہ انکم ٹیکس ادا نہ کرنے پر آئمہ بیگ کے ٹیکس گوشواروں میں ظاہر کی جانے والی گاڑی ضبط کر لی جائے گی، جبکہ اس سلسلے میں انہیں نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ 90 کی دہائی کی بات ہے جب بالی ووڈ اداکار گووندا اپنے کیریئر کے عروج پر تھے۔ ان دنوں ایک صحافی نے انہیں اداکارہ رانی مکھرجی کے ساتھ ہوٹل کے ایک کمرے میں دیکھ لیا اور اگلے روز یہ سکینڈل بھارتی میڈیا پر چھایا ہوا تھا۔ گووندا اور رانی مکھرجی کئی فلموں میں ایک ساتھ کام کر چکے تھے اور بیرون ممالک فلموں کی عکاسی کے دوران وہ ایک دوسرے کے قریب آئے۔ ان کے معاشقے کی خبریں تو گردش میں تھیں ہی، لیکن اس سکینڈل سے گووندا کی ازدواجی زندگی میں پھونچال آ گیا۔ وہ پہلے سے سنیتا آبوجا کے ساتھ شادی شدہ بھی تھے۔ رپورٹ کے مطابق میڈیا اس سکینڈل کے بعد گووندا اور رانی مکھرجی کے معاشقے کی نت نئی تفصیلات کھوج کر سامنے لا رہا تھا کہ اسی دوران ایک انٹرویو میں رانی مکھرجی نے ایسا بیان دے ڈالا جس نے جلتی پر تیل کا کام کیا۔ رانی نے کہا، مجھے معلوم ہے کہ میرا تعلق گووندا کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، لیکن میں اتنا کہوں گی کہ اس دنیا میں گووندا جیسا عمدہ دوست اور ایک ہمدرد ملنا مشکل ہے۔ گووندا کی اہلیہ سنیتا، جو اس سکینڈل پر پہلے ہی بہت دل گرفتہ تھی، رانی کے اس بیان پر انہوں نے گووندا کا گھر چھوڑ کر اپنے ماں باپ کے گھر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ تاہم وقت گزرتا گیا، گووندا اور سنیتا میں صلح ہوئی اور دونوں نے اپنے ازدواجی تعلق کو پہلے سے زیادہ مضبوط کرنا شروع کیا۔ آج 3 دہائیاں گزرنے کو ہیں اور دونوں خوشگوار ازدواجی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ کو ایک حالیہ گرفتاری سکینڈل کے بارے میں بتاتے چلیں، جس میں چند روز قبل ممبئی کے ایک نائٹ کلب میں کورونا قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرنے اور دیر تک پارٹی کرنے کے الزامات کے تحت بھارتی فلم انڈسٹری کی معروف شخصیات سمیت بھارتی سابق کرکٹر سریش رائنا کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تاہم چھاپا مار کارروائی اور گرفتاری کے حوالے سے رتک روشن کی سابق اہلیہ کا بیان سامنے آ گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سوزین خان نے گزشتہ رات پیش آنے والے واقعے پر وضاحتی بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ میری عاجزانہ وضاحت ہے کہ گزشتہ رات میں اپنے ایک قریبی دوست کی سالگرہ کی دعوت میں شریک تھی۔ ہم میں سے کچھ نے ڈریگن فلائی کلب میں جانے کا فیصلہ کیا، لیکن تقریباً رات 2:30 بجے وہاں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار آئے۔ جب تک کلب کی انتظامیہ پولیس کے ساتھ معاملات کو دیکھ رہی تھی، تمام مہمانوں کو کلب میں 3 گھنٹے تک روک کر رکھا گیا۔ تاہم بعد ازاں صبح 6 بجے ہمیں جانے کی اجازت دے دی گئی۔ اس لیے میڈیا پر گرفتاری کی چلنے والی رپورٹس سراسر غلط اور غیر ذمہ دارانہ ہیں۔ سوزین کا کہنا تھا، میں یہ سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ہمیں انتظار کیوں کروایا گیا اور پولیس کا کلب انتظامیہ کے ساتھ کیا معاملہ تھا۔ میں اپنے اس بیان سے حقائق کی درستگی کر رہی ہوں۔ میری نظر میں ممبئی پولیس قابل احترام ہے۔ وہ ہمیں محفوظ کرنے کے لیے اپنی تمام تر کوششیں کر رہے ہیں۔ ان کی کڑی نگرانی کے بغیر ممبئی کے لوگ خود کو محفوظ محسوس نہیں کر سکیں گے۔ یاد رہے کہ چھاپے کے دوران پب میں معروف گلوکار گرو رندھاوا اور سابق بھارتی کرکٹر سریش رائنا بھی موجود تھے اور ان کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا گیا ہے۔